बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आर्मी चीफ जनरल बाजवा, सर्विस चीफ्स, मेरे पार्लियामेंट्री कोलीग्स, ख्वातीन और हजरात, और जिनके लिए आज फंक्शन है, पाकिस्तान के शोहदा के लवाहिकीन, मैं आज आप सबको खुशामदीद कहता हूं। और मैंने अभी जो फिल्म देखी 1965 के ऊपर, तो मैं सिर्फ अपनी बात शुरू करता हूं कि 6 सितंबर 1965, 12 साल का था मैं, तो मुझे याद है कि हमारे घर जमान पार्क से जब शेलिंग की रात को शेलिंग की आवाजें आने शुरू हुई और फिर छत पे चढ़ के बॉम्ब ब्लास्ट की हमें नजर आती थी अपने छत से, तो मुझे वो कभी नहीं भूलता, क्योंकि मैं अपने माँ बाप की शक्लों पे खौफ देखा उस रात। डर था कि पता नहीं क्या होगा। 7 सितंबर को जमान पार्क में हमारे जितने भी बड़े थे, एक काउंसिल ऑफ वॉर हुई, सब जमा हुए। एक रूमर थी कि रात को हिंदुस्तान के पैराट्रूपर्स ने लाहौर में ड्रॉप होना है, तो हमारी फिर एक सिविल फोर्स बनी। सब जितने भी मेरे बड़े कजन्स थे, उन्होंने जमान पार्क में मोर्चा बनाया इंडियन पैराट्रूपर्स की इंतजार में। मैं 12 साल का था, मैंने अपने वालिद की बंदूक पकड़ी और मैं भी पहुंच गया उनके साथ गार्ड ड्यूटी देने के लिए। जैसे ही मैं वहां पहुंचा, मेरे कजन ने मुझे वापस भेज दिया कि नहीं, तुम बहुत छोटे हो, तुम नहीं कर सकते ये। बड़ी मुझे तकलीफ हुई कि ये क्या किया। मैं कोसा अपने आप को, मैं सिर्फ 12 साल का हूं। बहरहाल मैं घर चला गया। अगले दिन पता चला, लेकिन मेरे कजन्स ने रात को एक हमारे रिश्तेदार के ऊपर गोलियां चला दी। खुशकिस्मती से उनके निशाने बुरे थे, इसलिए वो बच गए। तो मुझे अभी भी याद है कि जिस तरह की एक पाकिस्तान में वो जो एक लहर थी, सारी कौम फौज के साथ खड़ी थी। यानी जो मैंने वो जज्बा देखा था, मैंने वो कभी वैसा जज्बा आज तक नहीं देखा। हम सब फौजी बनना चाहते थे। अगर मैं क्रिकेट की तरफ ना लग जाता तो हो सकता है मैं भी आज रिटायर्ड फौजी होता। तो मैं आज अपनी फौज को खराज तहसीन पेश करना चाहता हूं। मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है वो 1965 जिस तरह हमारी फौज ने लाहौर को डिफेंड किया, और मुझे याद है कि हमें कितना फख्र था। और ये जो भी वॉर ऑन टेरर जिसकी हमने अभी वीडियो तस्वीरें भी देखी और जनरल बाजवा आपने बात भी की, मैं इसके खिलाफ था। मैं नहीं चाहता था कि पाकिस्तान किसी और की जंग में पड़े। लेकिन जब, और इंशाअल्लाह ये मेरा आज सबसे वादा है, कभी पाकिस्तान किसी और की जंग में कभी शिरकत नहीं करेगा। हमारा काम है हम अपने लोगों के लिए खड़े हों, और हमारी फॉरेन पॉलिसी भी इंशाअल्लाह वो होगी जो हमारे पाकिस्तानियों की बेहतरी में होगी। तो हो गई जंग, उसके बाद जो हमारा मुल्क जिस इम्तिहान से गुजरा, जिस तरह की दहशतगर्दी हुई,
ہماری فوج اور ہماری خاص طور پہ انٹیلیجنس ایجنسیز جو ان کی پرفارمنس تھی، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اور کتنی اور فوجیں اس طرح کی جس طرح کی دہشت گردی پاکستان میں ہوئی ہے، کتنی فوجیں اس کا مقابلہ کر سکتی تھی. میں جب سے مجھے یہ ذمہ داری ملی ہے تو میں نے ایک جی ایچ کیو کے اندر 6 گھنٹے کی بریفنگ لی. پھر میں نے نیول اور ایئر فورس چیف سے بھی بریفنگ لی. تو میں اس نتیجے پہ آیا ہوں کہ اس وقت اگر ایک ادارہ جو انٹیکٹ ہے، جو کہ فنکشن کر رہا ہے، وہ آج ہماری فوج ہے. اور وہ اس لیے فنکشن کر رہا ہے کہ کسی قسم کی پولیٹیکل انٹرفیئرنس نہیں ہے، پروفیشنلزم ہے، میرٹ کا سسٹم ہے. جب تک ایک ادارے میں میرٹ ہوتی ہے، پروفیشنلزم ہوتی ہے، وہ ادارہ چلتا ہے. ایک وقت ہماری بیوروکریسی، ہماری سول سروس 1960s میں سارے ایشیا میں بہترین سول سروس مانی جاتی تھی، کیونکہ وہ بھی پروفیشنل تھی، تب میرٹ تھی. سب سے مشکل امتحان تھا سول سروس کا امتحان. اور جب بھی ایک میرٹ کا سسٹم ختم ہوتا ہے، پولیٹیکل انٹرفیئرنس ہوتی ہے اور ہماری طرح کے پولیٹیشنز کرتے ہیں، تو جب ایک ملک کے ادارے تباہ ہوتے ہیں تب ملک تباہ ہوتا ہے. ملک یہ یاد رکھیں، کوئی بھی جنگ، بمباری ملک کو تباہ نہیں کرتی. جرمنی اور جاپان سیکنڈ ورلڈ وار میں تباہ ہو چکے تھے، لیکن 10 سال میں پھر کھڑے ہو گئے کیونکہ ان کے ادارے انٹیکٹ تھے. تو ہم نے جو پاکستانیوں کے لیے سبق ہے وہ یہ کہ اس ملک کو اللہ نے سب کچھ دیا ہے، کسی چیز کی کمی نہیں ہے. آپ نے کوئی ویژولز دیکھے کہ ہمارے ملک کی ڈائیورسٹی کتنی ہے، کیا کیا اللہ نے دیا اس ملک میں. آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ کتنا اور اللہ نے دیا ہے. ہمیں یہی نہیں پتا کہ ہمارے ملک میں گیس کتنی ہے. ہمیں پتا ہے کوئلے کے اربوں ٹنز کے ریزروز ہیں، تانبا ہے، سونا ہے، زرخیز زمین ہے، 12 موسم ہے، سب سے اونچے سے سمندر، سب سے سٹیپ گریڈینٹ ہے، مطلب کہ سب کچھ اگ سکتا ہے یہاں. لیکن ہم نے اپنے ادارے مضبوط کرنے ہیں، میریٹوکریسی لے کے آنی ہے. اور سب سے امپورٹنٹ چیز میں آپ کے سامنے ایک، کیونکہ ہمارا واحد ملک ہے اسلام کے نام پہ بنا تھا، تو میں آپ کے سامنے یہ تاریخ رکھنا چاہتا ہوں. 610 میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی. 620 میں صرف 40 لوگ مسلمان ہوئے تھے. 623 میں ہجرت کی مدینہ. 625 میں جنگ بدر ہوئی جدھر صرف 313 لڑنے والے تھے. 625. 636 میں یارمک میں 80,000 سے 1,00,000 رومن ایمپائر کی فوج جنگ یارمک میں شکست کھاتی ہے مسلمانوں سے. اور پھر 638 میں جو دوسری سپر پاور تھی پرشین ایمپائر، وہ شکست کھاتی ہے قدسیہ میں. تو یہ سب غور کریں کہ یہ کیا ہوا. وہ دنیا کے عظیم لیڈر، انہوں نے کیا کیا ان لوگوں میں جو کہ کہاں قبیلوں میں بٹے ہوئے، جن کی اہمیت ہی کوئی نہیں تھی، ریگستان میں رہتے تھے. انہوں نے کیا کیا کہ وہ دنیا کی سب سے عظیم سویلائزیشن بن گئے، قوم بن گئے. کئی صدیوں تک دنیا کی امامت کی. ہمیں قرآن میں اللہ کہتا ہے کہ ان کی زندگی سے سیکھو. ہمیں حکم ہے اللہ کا، ہمیں اللہ حکم دیتا ہے کہ ان کی زندگی سے سیکھو. تو ان کی زندگی سے ہم نے کیا سیکھا؟ یہ واحد ملک تھا جو اسلام کے نام پہ بنا تھا. ان کی زندگی سے ہم نے یہ سیکھا کہ ایک لوگ ایسے اٹھتے ہیں جب وہ قوم بن جاتے ہیں.
बटे हुए कबीलों को उन्होंने इकट्ठा करके कौम बना दिया। और उन्होंने कैसे कौम बनाया? हर इंसान का स्टेक हो गया उस कौम का हिस्सा बनने में। जब एक इंसान को इंसाफ मिलता है, मतलब यह कि ताकतवर कमजोर पे जुल्म नहीं कर सकता। जब एक कमजोर यह समझता है कि रियासत मेरी हिफाजत करेगी अगर मेरा ताकतवर से मुकाबला हो गया, तो वो फिर उस रियासत से जुड़ जाता है, वो कौम का हिस्सा बन जाता है। जब वो ये समझता है कि रियासत मैं अगर कमजोर हूं मेरी मदद करेगी, जो पहली दुनिया की तारीख की फलाई रियासत बनाई थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मेरिट का निजाम ले आए, जो अच्छा करता था ऊपर आ सकता था। यह नहीं कि सिर्फ एक एलीट के लिए एक मुल्क बना हुआ था। और उन्होंने तालीम के ऊपर जोर दिया, कोई कौम तालीम के बगैर नहीं उठती। वो प्रिंसिपल्स उन्होंने सेट किए थे, वही प्रिंसिपल्स आज जो हमारे मसले हैं पाकिस्तान के, उन्हीं प्रिंसिपल्स पे ये मुल्क उठेगा। हमारे बड़े मसले हैं आज, कर्जों में मुल्क डूबा हुआ है, पानी का मसला है, बिजली का मसला है। ये मैं 2-3 हफ्ते सिर्फ प्रेजेंटेशंस लेता रहा हूं डिफरेंट डिपार्टमेंट से कि कितने मसले हैं पाकिस्तान के। लेकिन मैं आज आपको कह रहा हूं, ये मुल्क उठेगा, एक अजीम कौम बनेगी। लेकिन कब बनेगी? जब एक छाबड़ी वाला, एक मजदूर सड़कों पे काम करने वाला, पुलिस वाले, हमारे एक किसान कि चले मैं तो मेहनत कर रहा हूं, लेकिन मेरा बच्चा सरकारी स्कूल में जाएगा और उस सरकारी स्कूल में से जब वो निकलेगा तो वो इंजीनियर भी बन सकता है, डॉक्टर भी बन सकता है, जनरल भी बन सकता है। जब वो मजदूर ये समझेगा कि अगर मेरे से कोई जुल्म करता है, मेरे हुकूक नहीं मिलते, तो मैं अगर अदालत में जाऊंगा मुझे इंसाफ मिलेगा। जब ये कमजोर तबका ये समझेगा अच्छा अस्पताल में जाएंगे, उनको पैसे नहीं देने पड़ेंगे, वो ये समझेगा कि मेरा बेटा अगर मेहनत करेगा तो वो बड़े से बड़े ओहदे पे पहुंच सकता है, तब वो एक कौम का हिस्सा बनना चाहते हैं। वो तब वो उस कौम के लिए लड़ना चाहते हैं, वो उस कौम के लिए मरना चाहते हैं, वो उस कौम को बचाना चाहेंगे। हमारी इंशाल्लाह ये कौम तब बनेगी जो जब हम सब में ये एहसास हो जाएगा कि हमारी जिम्मेदारी है ये जो 43% बच्चे जिनकी स्टंटेड ग्रोथ है, क्योंकि हम उनको खुराक पूरी नहीं मिलती, जब हम इनको अपने बच्चे समझेंगे, जब हम ये समझेंगे कि जो मदरसों में 24 लाख बच्चे पढ़ रहे हैं, इनका भी हक है इस मुल्क में ऊपर आने का, जज बनने का, जनरल बनने का, ये भी ऊपर आ सकते हैं। ये कौम तब बनेगी। कौम ऐसे नहीं बनती कि थोड़े से लोग अमीर हो जाएं, प्रिविलेजेस उनकी, इंग्लिश मीडियम स्कूल उनका, बाहर इलाज उनका, अच्छी अच्छी नौकरियां उनकी, और नीचे लोग बेचारे मेहनत कर रहे हैं, रोजगार के लिए बाहर जाना पड़ता है। 8,000 बाद पाकिस्तानी जेलों में पड़ा हुआ है, क्योंकि वो बेचारे रोजगार के लिए वीजा भी लेते हैं, फिर यानी इलीगल बॉर्डर भी क्रॉस करते हैं, हर सिर्फ रोजगार के लिए, क्योंकि हम अपने मुल्क में रोजगार उनको नहीं दे सकते। तो ये आज मैं आप सबको ये कहना चाहता हूं कि देखें, हमारे लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो प्रिंसिपल्स दे दिए थे जिससे वो बटे हुए अरब, रेगिस्तान में रहने वाले गरीब तरीन लोग, उनको उठा के उन्होंने दुनिया की इमामत करवाई। ये तारीख का हिस्सा है, ये कोई ग्रीक मिथोलॉजी नहीं है, ये ह्यूमन हिस्ट्री का हिस्सा है। फॉल ऑफ द रोमन एम्पायर के अंदर पूरा चैप्टर है कि कैसे सरकार मदीना ने उठा के और दोनों सुपर पावर्स को गिरा दिया। ये तारीख का हिस्सा है और हमें
اللہ نے کہا ہے کہ ان کی زندگی سے سیکھو، اور ہم نے ان سے سیکھنا ہے. یہ قوم نے اگر اوپر جانا ہے تو ہم نے سیکھنا ان سے. میں جنرل باجوہ آپ کا آج شکر گزار ہوں. پہلی دفعہ میں ایسی فنکشن پہ آیا ہوں. میں یہ آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ایک متھ بنائی ہوئی ہے سول ملٹری ریلیشن، یہ کوئی جی آپس میں کوئی بڑی کشمکش چل رہی ہے، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. ہم سب کا ایک ہی کامن گول ہے، ہم نے اس ملک کو اٹھانا ہے. ہمارا جینا مرنا پاکستان ہے. میرا یہ رہنا مرنا جینا، باہر میں نے کمائی کی لیکن سارا کچھ آج میرا پاکستان میں ہے. میں اس ملک کے ساتھ ہی اوپر جاؤں گا، اسی کے ساتھ نیچے جاؤں گا. اور مجھے پتا ہے آپ بھی اسی طرح سوچتے ہیں. اور پاکستان فوج ایک ادارہ ہے، اور انشاءاللہ باقی سارے ملک کے اندر اداروں کو بھی، جو ادارے کمزور ہوئے ہیں ان کو بھی ہم اٹھائیں گے. یہ مثال ہے ہمارے سامنے کہ ایک ادارہ اگر انٹیکٹ ہوتا ہے تو یہ جنگ لڑے ہیں پچھلے 15 سال، جس میں سارے ہمارے دشمن کود پڑے تھے، پوری انہوں نے کوشش کی پاکستان میں تقسیم کرنے کی، لڑائی کرنے کی، دہشت گردی کرنے کی، پورا فائدہ اٹھایا. جب ہم کسی اور کی جنگ میں گئے، یہ ایک آج پاکستان قوم کی طرف سے آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جس طرح آپ نے اور انٹیلیجنس ایجنسیز نے مل کے ہمیں اس جنگ سے نکالا. میں شہداء کا جو ان کے لواحقین ہیں، میں ان کو ایک صرف آخر میں بات کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو ہم اللہ سے کہتے ہیں کہ اللہ، ایک ہی چیز مانگتے ہیں اللہ سے کہ اللہ ان کے راستے پہ لگا جن کو تو نے نعمتیں بخشی ہیں. تو نعمتیں تو اللہ نے سب سے پہلے پیغمبروں کو بخشی ہیں، اور پیغمبروں کے بعد جو سب سے بڑا درجہ ہے وہ شہیدوں کا ہے. تو آپ سب کو، قریبیوں کو شہید ہوتے دیکھا ہے، تو آپ کو یہ اس چیز کی پورا مطمئن ہونا چاہیے کہ ہم تو آخرت میں ماننے والے ہیں. مسلمان تو ہے ہی وہ جو آخرت میں مانتا ہے. تو آپ سب کو اس چیز پہ مطمئن ہونا چاہیے کہ اللہ ان لوگوں سے جنہوں نے ہمیں بچانے کے لیے اپنی جان کی قربانیاں دیں، اللہ کے لیے پیغمبروں کے بعد سب سے بڑا درجہ ان شہیدوں کا ہے. بہت شکریہ.